गया। मक्का रॉयल क्लॉक टावर पे लगा दुनिया का सबसे बड़ा घड़ियाल और 2 पैसेंजर बस जितना वजनी क्रिसेंट 600 मीटर की ऊंचाई तक कैसे पहुंचाया गया, वो भी एक ऐसी जगह के ऊपर जहां नीचे हर वक्त लाखों लोग होते हैं। ये हिस्ट्री में शायद पहली और आखिरी ऐसी बिल्डिंग थी जिसका आर्किटेक्ट आखिर तक भी बिल्डिंग को करीब से नहीं देख पाया। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, मक्का रॉयल क्लॉक टावर दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग्स में से एक है। 601 मीटर की ऊंचाई को छूने वाला ये टावर किसी इंजीनियरिंग के करिश्मे से कम नहीं है। इसकी पहचान इस पर लगी दुनिया की सबसे बड़ी क्लॉक से होती है, जो हर साइड से 43 मीटर्स बड़ी है। और एरिया की बात की जाए तो सिर्फ एक साइड की क्लॉक 16,000 स्क्वायर फीट पर फैली हुई है, यानी सिर्फ एक क्लॉक 500 गज के 3.5 प्लॉट्स जितनी बड़ी है। 16 अरब डॉलर्स की लागत से तैयार किया गया मक्का रॉयल क्लॉक टावर आज तक दुनिया में जितने भी स्काई स्क्रैपर्स बने हैं उनमें सबसे ज्यादा महंगा है। ये दुनिया की वाहिद ऐसी बिल्डिंग है जहां इंसानों का बसाया हुआ सबसे ऊंचा फ्लोर इस क्रिसेंट के अंदर मौजूद है। वैसे तो आज ये दुनिया की चौथी ऊंची बिल्डिंग है, पर जिस वक्त इसकी कंस्ट्रक्शन का आगाज हुआ उस वक्त ये दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग होने वाली थी। पर जब इसकी 600 मीटर की ऊंचाई का प्लान लीक हुआ तो दुबई ने बुर्ज खलीफा की हाइट को मजीद बढ़ा करके रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। ये टावर कॉम्प्लेक्स के 7 स्काई स्क्रैपर्स होटल्स में से एक है, जिसको दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद अल हरम से सिर्फ 300 मीटर के फासले पर बनाया गया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि 2002 से पहले इसी जगह पर अजियाद का किला हुआ करता था। ये किला ऑटोमन एम्पायर के दौर में ईयर 1780 में काबा की प्रोटेक्शन के लिए बनाया गया था। मक्का सऊदी अरब का एक मुकद्दस शहर है जहां पूरी दुनिया से लाखों मुसलमान हज करने आते हैं। लेकिन हज के महीने के अलावा भी मस्जिद अल हरम में 24 घंटे भीड़ का समा होता है। रिलीजियस टूरिज्म सऊदी अरब की कमाई का दूसरा बड़ा जरिया है, जो हर गुजरते साल सरकारी खजाने में 12 अरब डॉलर्स का इजाफा करता है। यही वजह है कि मक्का शहर में सबसे ज्यादा होटल रूम्स पाए जाते हैं, 2,50,000 के करीब। 1,54,000 रूम्स के साथ दुबई का दूसरा नंबर, जबकि लॉस वेगस का 1,51,000 रूम्स के साथ तीसरा नंबर है। बढ़ती हुई डिमांड को देखते हुए और ज़ायरीन की मुश्किलात को कम करने के लिए किंग अब्दुल अजीज ने अजियाद के किले को ख़त्म करके यहाँ एक कॉम्प्लेक्स बनाने का इरादा किया। 2002 में किले को गिराया गया और जिस पहाड़ पर यह किला खड़ा था उसको भी लेवल किया गया। इस कॉम्प्लेक्स में टोटल 7 स्काई स्क्रैपर्स हैं, जिनका मकसद पहले सिर्फ होटल रूम्स की डिमांड को पूरा करना था, पर बाद में ये सोचा गया कि इनमें से एक टावर सिर्फ होटल ही नहीं बल्कि इससे भी बढ़कर होना चाहिए। लिहाजा एक आइडिया फ्लोट हुआ कि क्यों ना एक टावर को इतना ऊंचा किया जाए कि ये मस्जिद के मीनार के तौर पे भी काम करे। पर मसला ये था कि पहले जब इस टावर की ऊंचाई सिर्फ 450 मीटर प्लान की गई थी, उस वक्त इंजीनियर्स ने इसकी फाउंडेशन भी उसी हिसाब से बनाई थी। और जब 450 मीटर का स्ट्रक्चर खड़ा हो गया, बाद में इसे 600 मीटर तक लेके जाने का फैसला हुआ था। अगर इसी फाउंडेशन पर मजीद लोड डाला गया तो ये खतरे को दावत देने जैसा होगा। अभी इस मसले को सुलझाने पर गौर हो ही रहा था कि सऊदी किंग अब्दुल अजीज की तरफ से एक और फरमाइश आ गई। वो इसे सिर्फ मीनार नहीं बल्कि इस पर दुनिया का सबसे बड़ा घड़ियाल भी लगाना चाहते थे, जिसके ऊपर होगा एक बहुत बड़ा हीरा और सबसे टॉप पर एक गोल्ड प्लेटेड क्रिसेंट। इन डिमांड्स को पूरा करने के लिए इंजीनियर्स को टावर की फाउंडेशन पर दोबारा नजर दौड़ानी पड़ी। नतीजा ये निकला कि ऊपर के 150 मीटर के हिस्से का वजन 36,000 टन से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इन कैलकुलेशंस को मद्देनजर रखते हुए इंजीनियर्स और डिजाइनर्स को 150 मीटर ऊंचा लाइट वेट स्टील स्ट्रक्चर डिजाइन करना था, जो मजबूती में कंक्रीट से कम ना हो, जिसको बाद में कंक्रीट टावर के ऊपर रखा जाएगा। ये स्ट्रक्चर ऐसे डिजाइन किया गया कि ये अपना सारा लोड कंक्रीट टावर के ऊपर बराबर डिस्ट्रीब्यूट करेगा और फिर इस स्ट्रक्चर के इर्द गिर्द दुनिया का सबसे बड़ा घड़ियाल और क्रिसेंट लगाया जाएगा।
یہ اسٹیل اسٹرکچر بیشک کلاک ٹاور کی اونچائی کو 600 میٹر تک تو لے جائے گا، لیکن اس کو ہلکے سے ہلکا رکھنے کے لیے اسٹرکچر کے اندر جو فلورز بنائے گئے وہ نارمل فلور ہائٹ کے مقابلے میں زیادہ اونچے بنائے گئے، اور فلورز کا سینٹر بیچ سے ہالو رکھا گیا۔ اس طریقے سے اس میں اسٹیل کی کوانٹٹی کم لگی اور ایسے اس کا ویٹ بھی کم ہوا۔ کلاک ٹاور کے اندر اس ہالو جگہ میں آج آرٹ ورک لٹکا ہوا دیکھا جاتا ہے، پر اصل میں یہ ہالو فلورز بلڈنگ کا وزن کم کرنے کے لیے بنائے گئے تھے۔ اسٹرکچر بنانے کے بعد اب باری تھی اس پر دنیا کی سب سے بڑی گھڑی بنانے کی۔ اس کام کو انجام دینے کے لیے جرمنی کی پیرٹ نامی کمپنی کو سلیکٹ کیا گیا، جن کو اس کام میں 165 سالوں کا ایکسپیرینس تھا۔ 450 میٹر کی اونچائی پر دنیا کی سب سے بڑی کلاک بنانا اور اسے آپریٹ کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس گھڑی کے کانٹے کتنے بڑے ہوں گے، تیز ہوا میں ان کو کیسے بچانا ہوگا، اور اتنی اونچائی پر یہ کلاک کام کیسے کرے گی، یہ وہ سب باتیں تھیں جن کا خیال رکھنا بہت ضروری تھا۔ ان سب میں سب سے بڑا چیلنج اس گھڑیال کے کانٹے تھے۔ ان کو ایسے ڈیزائن کرنا تھا کہ یہ تیز ہوا میں اکھڑ نہ پائیں۔ اس گھڑیال کا بڑا کانٹا 23 میٹرز جبکہ چھوٹا کانٹا 17 میٹر لمبا رکھنا تھا۔ یوں سمجھ لیں کہ بڑے کانٹے کو اگر سیدھا کھڑا کیا جائے تو یہ اونچائی میں 5 اسٹوری بلڈنگ کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ 600 میٹر کی اونچائی پر ہوائیں 200 کلومیٹرز پر آور سے بھی زیادہ تیز چل سکتی ہیں، جو اس کانٹے کو بڑی آسانی سے اکھاڑ سکتی ہیں۔ اور اوپر سے ٹاور کی چاروں سائڈز پہ الگ الگ گھڑیال ہوں گے جو اس خطرے کو اور بھی زیادہ بڑھا سکتے ہیں۔ پہلے تو یہ سوچا گیا کہ ان جائنٹ کانٹوں کی ٹپ کو ایک پٹری نما رنگ سے کنیکٹ کیا جائے گا، لیکن کیونکہ اس ریلنگ میں موونگ پارٹس بہت زیادہ ہوں گے تو یہ خطرہ بھی ظاہر کیا گیا کہ یہ کلاک کی مینٹیننس کو بڑھا دیں گے۔ آخر کار گھڑیال کے کانٹوں کو اسپیشل کاربن فائبر مٹیریل سے بنانے کا فیصلہ کیا گیا، کیونکہ کاربن فائبر ایک لائٹ ویٹ مٹیریل ہے لیکن یہ اسٹیل سے بھی زیادہ مضبوط ہوتا ہے۔ اسٹیل کی کمپریشن اسٹرینتھ یعنی دباؤ برداشت کرنے کی صلاحیت زیادہ ہوتی ہے اور وہ پریشر پڑنے پر مڑ سکتا ہے، لیکن کاربن فائبر پریشر پڑنے پر مڑتا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اسٹیل میں زنگ لگنے کا خطرہ بھی ہوتا ہے، جبکہ کاربن فائبر پوری طرح سے رسٹ پروف رہتا ہے۔ مکہ کلاک ٹاور کے لیے 4 نہیں بلکہ 5 کانٹوں کے سیٹ بنوائے گئے، ایک اسپیئر میں بھی بنوا کر رکھا گیا۔ ایک ٹریلر میں صرف ایک کانٹا لاد کر اسے مکہ کلاک ٹاور تک پہنچایا گیا۔ یہ کانٹے اتنے بڑے ہیں کہ اس کے اندر آسانی سے چلا بھی جا سکتا ہے۔ کلاک ٹاور کے چاروں گھڑیال کو چلانے کے لیے الگ الگ موٹر ہے جسے کلاک ڈرائیو کہا جاتا ہے، لیکن یہاں پر بھی ایک ایکسٹرا کلاک ڈرائیو پہلے سے کلاک ٹاور میں انسٹال کی گئی ہے تاکہ کبھی خرابی کی صورت میں فوراً ریپلیس کیا جا سکے۔ اس گھڑیال میں ایک مینٹیننس سوئچ بھی لگایا گیا ہے جسے دباتے ہی کانٹے بالکل سیدھے ہو جاتے ہیں اور مینٹیننس ورکرز اس کے اندر جا سکتے ہیں۔ اس گھڑیال کی رنگت کو سلیکٹ کرنے کے لیے بھی کافی ساری ریسرچ کی گئی۔ پہلے فیصلہ کیا گیا کہ اسے کالا اور سفید رنگ دیا جائے گا، لیکن کئی ایکسپیریمنٹس کرنے سے یہ بات سامنے